वेलकम बैक। अफगानिस्तान की जानिब से पाकिस्तान अफगान बॉर्डर के ऊपर 11 और 12 की शब जिस तरह से अटैक किया गया और फिर अफवाज पाकिस्तान का भरपूर जवाब, इस पर बात करने के लिए कि पाक अफगान ताल्लुकात किस नहज पर हैं, अफगानिस्तान पाकिस्तान से चाहता क्या है, हमारे साथ हैं साबिक सफ़ीर हैं मसूद खान साहब। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। मसूद साहब, तालिबान हुकूमत का पाकिस्तान बॉर्डर और चेक पोस्ट पर हमला, बावजूद इसके कि जब ये गवर्नमेंट आई थी तो इनकी एड के हवाले से, हर चीज़ के हवाले से पाकिस्तान ने दुनिया में बात की थी। क्या आप समझते हैं कि पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना ये है तालिबान हुकूमत की असली पॉलिसी? आपने सही कहा कि जो ही अमरीकी अफवाज का इनखला 2021 में यहाँ से हुआ था तो पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान की हुकूमत को तस्लीम करने के सिलसिले में, उसे इंसानी इमदाद पहुँचाने के सिलसिले में और इलाके में अमन व सलामती के लिए बहुत कोशिशें की थी और बैनुल-अक़वामी बरादरी को इकट्ठा करने की कोशिश की थी। चीन, रूस और अमेरिका को इकट्ठा करने की कोशिश की थी। लेकिन जो अफ़गानिस्तान के साथ एक ही हमारा मुतालबा था, क्योंकि अफ़गान तालिबान की हुकूमत संभालने के फ़ौरन बाद ही तहरीक तालिबान पाकिस्तान के हमले पाकिस्तान की सरज़मीन पर शुरू हो गए थे। हमारा एक ही मुतालबा था कि आप इनको रोकें और इनको अपनी सरज़मीन इस्तेमाल न करने दें। और दोहा में उन्होंने ये वादा भी किया था, अमरीकियों से भी वादा किया था, हमारे साथ भी ये एक वादा था कि किसी दहशतगर्द तंजीम को, दाइश हो या तहरीक तालिबान पाकिस्तान हो, उसको अफ़गानिस्तान की सरज़मीन इस्तेमाल नहीं करने देंगे। यही वादा उन्हें चीन से भी किया था। तो लेकिन उसके बावजूद पे दर पे हमले हुए। इस साल जो है 2025 में, अभी साल मुकम्मल नहीं हुआ, 1500 हमले हुए हैं, 924 के करीब लोग जो है वो मारे गए हैं, जिसमें सिक्योरिटी पर्सनल उनकी तादाद ज़्यादा है और सिविलियंस हैं उसमें। तो इसलिए ये है कि उसके जब बजाय इसके कि वो कोई इक़दामात करते, बजाय इसके कि मुल्ला हैबतुल्लाह और उनकी काबीना के अरकान इसके ऊपर कोई अमली कदम उठाते, उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर हमला कर दिया है। और पाकिस्तान जब जवाबी कार्रवाई करता है, वो फ़िज़ाई तरीक़ों से हो या ज़मीनी तरीक़ों से, तो वो समझते हैं कि ये अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ इक़दाम है। हालांकि अफ़गानिस्तान के अवाम और पाकिस्तान के रिश्ते बहुत मजबूत हैं। हमने 40 साल तक अफ़गान पनाह गुज़ीनों को यहाँ हिफाजत और सरपरस्ती से रखा, उनकी नशो नुमा की, और उसके बाद ये कि बल्कि वो पाकिस्तान की सोसाइटी का एक हिस्सा बन गए थे जी। तो इस वजह से हमारे ताल्लुकात अवामी सतह पे तो अटूट हैं, लेकिन जो वहाँ की हुकूमत है उसने एक दोगली पॉलिसी इख्तियार की हुई है। एक तरफ तो ये कहते हैं, वो भी यही कहते हैं कि जी पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात अच्छे होने चाहिए, और दूसरी तरफ दरपर्दा वह तहरीक तालिबान पाकिस्तान को अफ़गानिस्तान की सरज़मीन इस्तेमाल करने की इजाज़त देते हैं, जिसकी पाकिस्तान किसी सूरत में इजाज़त नहीं देगा, ना उसे बर्दाश्त करेगा। सही। तो मसूद साहब, जब वो ये कर रहे हैं तालिबान हुकूमत, बिल्कुल ये तो अब ओपन है ना, इट्स आउट इन दी ओपन कि किस तरह से तहरीक तालिबान पाकिस्तान हो, हिंदुस्तान के फितना हो, सबको बड़े आराम से वहाँ पर ऑपरेट करने दिया जा रहा है। ये सिर्फ पाकिस्तान तो नहीं कह रहा, ये रशिया भी कह रहा है, ये ईरान भी कह रहा है, ये चाइना भी कह रहा है, मुतालबा भी कर रहा है कि आप अपनी सरजमीन पे जो ये सारे दहशतगर्द ग्रुप्स हैं, ट्रेनिंग कैंप्स हैं, उनको ख़त्म करें, क्योंकि रीजनल सिक्योरिटी के लिए भी ये एक बहुत बड़ा ख़तरा बन गए हैं। मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि एक साइड पे भारत और दूसरी साइड पे जो पाकिस्तान के अवाम शायद कभी एक्सपेक्ट नहीं करते थे कि अफ़गानिस्तान से होगा, वो उन्होंने भी बॉर्डर पर कर दिखाया। तो इस वक्त पाकिस्तान की पोजीशन को आप कैसा देख रहे हैं? पाकिस्तान की पोजीशन उसूली है, अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मुताबिक है, बैनुल अक़वामी क़वानीन के मुताबिक है, और फिर जो पाकिस्तान ने दुनिया के साथ मिलकर दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग लड़ी है, उसमें जो उसूल तय हुए थे उसके मुताबिक है। कोई रियासत भी दहशतगर्दी को तस्लीम नहीं कर सकती, और इस तरीके से अफवाज या सिक्योरिटी पर्सनल या लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ या सिविलियंस को निशाना बना रही हो, कोई रियासत या रियासत में कुछ जो टेररिस्ट कैंप्स हों, तरबियत गाहें हों, वो लोग वहाँ जो है मनसूबाबंदी करें, पाकिस्तान को निशाना बनाएं, तो वो नाकाबिल कबूल है। और लिहाजा पाकिस्तान की पोजीशन उसूली है, और जैसे कि मैंने कहा बैनुल-अक़वामी क़ानून के ऐन मुताबिक है। लेकिन एक चीज़ ये है कि ये जंग सिर्फ अफ़गानिस्तान नहीं लड़ रहा, इस जंग के पीछे जो है हिंदुस्तान है, और हमारे पास इस किस्म के ठोस सबूत मौजूद हैं कि हिंदुस्तान ने जो अपने टेररिस्ट नेटवर्क्स हैं
ان کی جو پاکستان کے خلاف ہیں وہ افغانستان، ایران اور خلیجی ریاستوں کی کے حدود میں، جغرافیائی حدود میں متعین کیے ہوئے ہیں، اور منصوبہ بندی کرنے کے بعد وہ پاکستان کے اوپر نشانہ باندھتے ہیں، اور وہ اپنی پراکسیز جو پاکستان میں انہوں نے کریٹ کی ہوئی ہیں ان کو استعمال کر رہے ہیں۔ تو جب ہم افغانستان سے اس قسم کی جنگ لڑ رہے ہوتے ہیں تو ہم دو قوتوں سے جنگ لڑ رہے ہوتے ہیں۔ افغانستان کہ طالبان کو یہ بات بری لگے گی، لیکن اختیار تو ملا ہیبت اللہ صاحب کے پاس تھا، یا جو ان کی کابینہ، کہ وہ تحریک طالبان پاکستان کو ایک حکم دیتے، اور ایک مرتبہ جو ہے ملا ہیبت اللہ صاحب نے یہ کہا بھی تھا کہ پاکستان کے اوپر حملہ افغانستان کے اوپر حملہ سمجھا جائے گا اگر وہ حکم دیں، کیونکہ ہی از دا سپریم لیڈر، کہ آج کے بعد پاکستان کے خلاف افغانستان کی سرزمین استعمال نہیں ہو سکتی، تحریک طالبان استعمال نہیں کر سکتا، تو کسی صورت میں بھی وہ حملے نہیں ہوں گے، اور ایک دم جو ہے یہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو تصادم ہے وہ رک جائے گا۔ لیکن وہ اس وجہ سے نہیں رک پا رہا کہ ہندوستان وہاں باقاعدہ سرمایہ کاری کر رہا ہے، اور سرمایہ کاری تو چائنا، سر سرمایہ کاری تو چائنا نے بھی کہی ہے کہ سی پیک 2 جو ہے وہ وہاں تک جائے گا، تو مطلب ایک سرمایہ کاری کے اس میں، معذرت کے ساتھ اگر میرے الفاظ سخت ہوں اور کسی کو گناہ گزرے، طالبان یعنی افغانستان کی حکومت اور طالبان وہ سب کچھ بھول جائیں گے جو پاکستان نے ان کے لوگوں کے لیے کیا، ان سب کے لیے کیا، اور وہ پاکستان ہی کو ڈیسٹیبلائز کریں گے۔ جی دیکھیے، چین نے بھی ان سے یہی وعدہ لیا تھا کہ وہ اپنی سرزمین استعمال نہیں کرنے دیں گے، ETIM کے حوالے سے۔ اسی طریقے سے ازبکستان کو کئی تحفظات ہیں، اور ترکمنستان کو، اور وہ سارے کے سارے جو تحفظات ہیں وہ ایڈریس نہیں کیے گئے۔ یہاں میں آپ کو یہ بھی بتاتا ہوں کہ یہ حملہ اس وقت کیا گیا ہے جب امیر متقین کے جو عبوری وزیر خارجہ ہیں افغانستان کے، وہ دلی میں موجود ہیں، اور دلی کا میڈیا آپ اٹھا کے دیکھ لیں، وہ جو افغانستان کے لوگوں نے، افغانستان کی افواج نے جو پاکستان کی چوکیوں کے اوپر حملہ کیا ہے، تو اس کے اوپر تالیاں بجا رہے ہیں اور مبارکباد دے رہے ہیں کہ جناب یہ افغانستان نے ایک بہت جرأت مندانہ قدم اٹھایا ہے۔ اور جو وہ ان کے وزیر خارجہ ہیں، ان کا جو دورہ بھی کروایا ہے وہ حیران کن ہے، اور دو بیانات جو دیے ہیں، ایک تو دورہ جو ہے وہ انہوں نے کروایا ہے وویکانندا کا، جو ان کی انٹرنیشنل فاؤنڈیشن ہے، جو مسلمان دشمن شخص پہچانا جاتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے ان کے ایک سوامی ہیں جس کی، اور ان کا راشٹریہ سوائم سیوک سنگھ کے ساتھ بہت گہرا تعلق ہے، اور دوسرا انہوں نے دیوبند میں، انہیں جامعہ دیوبند میں ان کا دورہ کروایا، یعنی ایک دوگلی پالیسی رکھی ہے۔ اور جو جوائنٹ سٹیٹمنٹ ایشو کی ہے اس میں پاکستان کے اوپر افغانستان سے بھی براہ راست حملہ کروایا ہے۔ ایک تو یہ کہ جو افغانستان کی سرزمین پہ جو پاکستان کے خلاف دہشت گردی پھلتی پھولتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کا اندرونی مسئلہ ہے، ناقابل قبول، ناقابل یقین۔ اور دوسری طرف انہوں نے یہ کہا ہے کہ کشمیر ہندوستان کا حصہ ہے، کیسے ہو سکتا ہے؟ تو میں اس میں یہ نقطہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ جو افغانستان ہے اس کی عبوری حکومت اسلامی تعاون تنظیم کی قراردادوں کی پابند ہے، اور اسی طریقے سے اقوام متحدہ کی قراردادوں کی پابند ہے۔ ان کے مطابق کسی اسلامی ملک نے آج تک یہ نہیں کہا کہ کشمیر ہندوستان کا حصہ ہے، ہمیشہ اسے ایک متنازع علاقہ کہا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ امیر متقی نے یہ بیان دے کے، یعنی اس جوائنٹ سٹیٹمنٹ کے اوپر دستخط کر کے اہل جموں و کشمیر کے احساسات کو برے طریقے سے مجروح کیا۔ یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔